वेलकम बैक नाज़रीन, जागो दुनिया आप देख रहे हैं सुंदस जमील के साथ। और मैं खुश, वैसे तो ईद आ रही है इस वजह से भी खुश हूँ, कपड़े शपड़े भी बन बुन रहे हैं, अब दर्जी के नखरे नुखरे भी होते हैं इस वक्त। लेकिन हमारे साथ मौजूद जो गेस्ट हैं उनकी वजह से चेहरे पे वैसी मुस्कुराहट आ जाती है। निकी नीना किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। और आज मैं इतनी और भी ज़्यादा, मैं जैसे मैंने कहा मेरी ख़वातीन की जो तंजीम है उनमें दो और मजीद लड़कियों का, खूबसूरत लड़कियों का इजाफा हुआ है। इनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? बिल्कुल ठीक सुंदर। निकी नीना, आपके हवाले से एक पैकेज है छोटा सा, वो देखते हैं, फिर मैं कहूंगी, फिर मैंने बात ये करनी है। मतलब आप इतनी लंबी हैं, ऊपर से हील पहन के आ गई, मतलब जिसने नहीं भी कॉम्प्लेक्स में जाना वो भी कॉम्प्लेक्स में जाएगा। तो ये मजीद बातें करेंगे। अच्छा, आप भी कॉल इन कर सकते हैं। एक पैकेज जल्दी से देख लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। स्टे ट्यून्ड। निकी और नीना के नामों से शोहरत पाने वाली पाकिस्तान फैशन इंडस्ट्री की दीवार्स आलिया अली और नबीला जुनैद अपने मुनफरिद डिजाइन्स के लिए मशहूर है। पाकिस्तान में विमेन वियर के हवाले से इनका बड़ा नाम है। आपने 1995 में पाक फैशन इंडस्ट्री में कदम रखा और फिर कामयाबियों के सफर तय करती इंडस्ट्री पर छा गई। निकी और नीना ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर कई फैशन शोज और एग्जीबिशंस की और बेशुमार अवार्ड्स भी हासिल किए। हाल ही में इन्होंने बैग्स और स्कार्फ्स के साथ साथ ज्वेलरी भी डिजाइन की है, जो इनके बनाए हुए मलबूसात को चार चांद लगाती है। आइए मिलते हैं बाकमाल बहनों निकी और नीना से। हाय, कितना प्यार है दोनों बहनों के बीच में। मतलब तस्वीर आपने देखनी थी जो इकट्ठे दोनों ने खिंचवाई हुई थी। यूजुअली बहनों में बड़ा लड़ाई शड़ाई होती है, इनसे जानने की कोशिश कर। लड़ाई शड़ाई तो नहीं होती? हमारे जो सितारे हैं ना, हाँ, वो एक टाइम तक वाकई ही अपोजिट डायरेक्शंस में चल रहे थे। मेरे ख्याल में वो एक टाइम था जब हम बिल्कुल हमारी नहीं बनती थी और लड़ाइयाँ होती थी। लेकिन माशाल्लाह अब 25 साल हो गए इस बात को, जब से हम दोनों की शादी हुई है। हाँ। तब से माशाल्लाह हमारा बहुत प्यार है और अल्लाह का शुक्र है, कोई लड़ाई। और ये शादी के बाद ही क्यों है प्यार बढ़े? पता नहीं, शायद मैं खाली मियाँ करो लोग। अच्छा, आप में से नीना बड़ी हैं आप निकी से। यूजुअली लोगों को निकी से लगता है कि मतलब निकी ज्यादा बड़ी हैं और आप छोटी हैं। ये क्या वजह है? मतलब पता है, आई डोंट नो व्हाई पीपल कंपेयर आल्सो। या कोई फर्क नहीं पड़ता कौन बड़ा है कौन छोटा है। मगर मेरे तो बचपन से लोग मुझे कह रहे हैं ना कि तुम बड़ी हो, तो अब मुझे इतनी आदत हो गई, कोई पूछता है कौन बड़ा है तो मैं कहती हूँ मैं। फैशन डिजाइनर्स के आपस में होता है कि जी बड़ी बनती नहीं है, बहुत जरा कम बनती है। लेकिन हाल ही में पाकिस्तान फैशन वीक एक आई थिंक इज अ बिग अचीवमेंट कि तमाम फैशन डिजाइनर्स को एक छत के नीचे लाना, फिर तमाम मॉडल्स को भी एडजस्ट करना, उनके मतलब टेंट्रम्स एवरीथिंग। उस हवाले से बताइए, बिकॉज यूजुअली हम यही सुनते थे लाहौर फैशन वीक हो रहा है, अलग से कराची फैशन वीक हो रहा है। वो बताइए जो भी रिसेंटली। देखो, जो पाकिस्तान फैशन डिजाइन काउंसिल है उसमें यह है कि वी आर लॉट्स ऑफ मेंबर्स और उसमें पूरे पाकिस्तान से पार्टिसिपेशन है। सारे माशाल्लाह टॉप नाम है और कुछ लोग अपने वजूहात की वजह से उसका हिस्सा नहीं भी हैं। कराची के कुछ लोग थे, बट द इंटरेस्टिंग थिंग टू सी इन कराची वाज कि उन सब ने भी हमारा साथ दिया और हम हिस्सा लिया और आके हर शो को देखा और इनकरेज किया। सो दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग। इंटरनेशनल मीडिया बहुत आया हुआ था, इंटरनेशनल बायर्स आए हुए थे और उनके लिए कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं थी कि जो लोग इसका हिस्सा नहीं है उनसे नहीं मिलना या उनको नहीं देखना। उनकी फैक्ट्रीज में भी गए, उनके साथ बायर्स ने भी बात की, मीडिया ने भी उनके बारे में बात की और बड़े अच्छे व्यूज लेके वो लोग वापस गए। लेकिन इसका फायदा क्या है? इसका मतलब एडवांटेज क्या होगा फैशन इंडस्ट्री में? मतलब अपार्ट फ्रॉम जिसके एक छत के नीचे तमाम डिजाइनर्स हैं, उसके अलावा क्या? फैशन वीक का सबसे बड़ा फायदा ये है कि पाकिस्तान में जो फैशन है, मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड बेसिकली, इट्स नॉट जस्ट about fashion, it's a business of fashion, क्योंकि it's a $1 billion इंडस्ट्री। और उसको यहाँ पे अगर हम फैशन को प्रमोट करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा बाहर से फॉरेन एक्सचेंज मिलेगी, ऑर्डर्स मिलेंगे, हम पाकिस्तानी कल्चर को कंबाइन कर सकते हैं फैशन के साथ। और मतलब इट्स अ लॉट ऑफ बिजनेस फॉर पाकिस्तान। और लोग समझते हैं कि जी सिर्फ मॉडल्स को रैंप पे देख लिया या थोड़ा सा एंजॉय कर लिया, एंटरटेनमेंट कर लिया। इट्स नॉट अबाउट दैट। और हम लोगों ने अब शुरू किया कि इसको हम सीरियसली एज अ बिजनेस लें और फॉरेन बायर्स को, फॉरेन मीडिया को पाकिस्तान का सॉफ्टवेयर इमेज भी दिखाना बहुत जरूरी है। बट एट द सेम टाइम इसको इट शुड बी टेकन एज बिजनेस, नॉट लाइक जस्ट सही फन फॉर फन। हमारे यहाँ तो इतना टैलेंट, इतने डिजाइनर्स हैं कि मतलब वाकई में अगर किसी को इंटरनेशनली हम लोगों को प्रॉपर एक्सपोजर मिले तो पीपल वुड नो कि हमारी इंडस्ट्री जो है वो कहाँ से
سے کہاں جا سکتی. اچھا مجھے بتائیں, آپ دونوں کو ماڈلنگ کا کبھی شوق نہیں ہے؟ سچ سچ بتا دیں, مطلب نکی نینا ماڈل کے طور پہ کیوں نہیں اپیئر کبھی ہوئی؟ I don't like to be in front of the camera. نہیں, I prefer to be behind the camera. آپ بتائیں نینا. میں نے بہت پہلے ماڈلنگ تھوڑی سی کی تھی, ہاں, دیٹ واز ویری ویری لانگ ٹائم اگو. اب تو خیر اب جب کام کر رہے ہیں تو وی ڈونٹ, آئی مین obviously. لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے نا کہ کہیں ایسی ماڈلز ہوتی ہیں, آپ کو نہیں ہوتا ہوگا یار یہ میں اس سے بہتر چل کے ریمپ میں مطلب کیٹ واک کر نہیں, بٹ انفارچونیٹلی یہ مجھے کہنا پڑے گا کہ یہاں پہ کوئی ٹریننگ انسٹیٹیوٹس نہیں ہے ماڈلس کے لیے, اور ان کی کئی دفعہ بڑی فرسٹریشن ہوتی ہے دیکھ کے. Who's the best model? I wouldn't say کہ ایک کوئی پرٹیکولر ہے, ہر کسی کا فرق دیکھو کپڑوں پہ بہت ڈیپینڈ کرتا ہے, کس طرح کے کپڑے ہیں اور ان کو کون کس طرح کیری کرتا ہے. کچھ ایسٹرن سلورٹس ہوتے ہیں جو کئی ماڈلز بہت اچھی طرح کیری کرتی ہیں ان آؤٹ فٹس کو, اور اگر فیوژن لائن ہے تو اس کے لیے فرق فیسز چاہیے ہوتے ہیں, فرق. لیکن اس فیشن ویک میں ہم لوگوں نے نئے ٹیلنٹ کو بہت پروموٹ کیا ہے, نئی ماڈلز کو پرانی اسٹیبلشڈ ماڈلز کے ساتھ ماڈلنگ کرنے کا موقع ملا, اور دیٹ واز اے گڈ اسٹیپ ٹوورڈز پروموٹنگ ماڈلنگ آلسو. کیونکہ یوزلی یہی ہوتا ہے پرانی ماڈلز وہی آپ ایمان کو دیکھ لیں, وہی ایرج کو دیکھ رہے ہیں آپ, اور اس کے علاوہ نئی ماڈلز نہیں آتی, ان کو اپرچونٹی نہیں ملتی بیسیکلی. تو اب اس دفعہ بہت ساری نئی ماڈلز تھیں اور ان کو بہت انکریج کیا گیا ان کو, لیکن وہی ہے کہ ان کو دے اسٹل ہیو ٹو لرن اے لاٹ, اور جب تک ان کے پاس پراپر ٹریننگ نہیں ہوگی تو ان کو ٹائم لگے گا. اینڈ اے لاٹ آف ہارڈ ورک اگین, یو کانٹ سے کہ جی صرف ریمپ پہ چلنا ہے, آپ کو بہت کچھ سیکھنا ہے اس کے بارے میں بھی, اور تھوڑا سا پروفیشنل ایٹیٹیوڈ بہت ضروری ہے جو کہ ہمارے اندر بھی لیک دیٹ. اچھا ایٹیٹیوڈ تو ہوتا ہے پروفیشنل, میں ہٹا دینا تو صرف ایٹیٹیوڈ ماڈل سے بہت نظر وہ ہے, دے تھنک کہ اس کے بغیر وہ نہیں بن کانسیپٹ ہے. چل مطلب آپ تو بیک اسٹیج بھی ہوتی ہے کہ ایٹیٹیوڈ کیا مطلب, اس کے بغیر ماڈل انکمپلیٹ ہوتی ہے, کیا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اصل میں فیشن سے ریلیٹڈ جو بھی لوگ ہیں موسٹلی وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم ڈیوا بن جائیں گے تو ہم شاید پرابلی ول میک اٹ ٹو دا ٹاپ sooner than the other people. کبھی مطلب آپ کی کوئی ہوئی ہے انبن کہ یار کیا مطلب ٹھیک ہے ہمیں نارملی ان کو they can't afford to do that کہ وہ ہمیں نخرہ دکھائیں, لیکن جنرلی لوگوں کو وہ دکھا دیتی ہیں. اینڈ آئی ریئلی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ مطلب آپ نے اگر ماڈل بنتے ہو ٹھیک ہے ایٹیٹیوڈ آپ کو ریمپ پہ ہونا چاہیے, مطلب آف ایئر آپ جب آ جاتے ہو واپس تو بیک اسٹیج دیر از نو نیڈ. اپنے کام میں آپ جتنے ہمبل ہوں گے اتنا ہی آپ اونچا ہو جائیں گے. پیپل شوڈ انڈرسٹینڈ. اچھا میں نے کئی دفعہ یہ بھی سنا ہے, مجھے آپ بتائیے, آپ بہتر بتائیں گے کہ مطلب آپ جب ڈیزائن کرتے ہو ایونٹ کہ جی فلاں کپڑا ایمان کے لیے, فلاں کپڑا سندس کے لیے, ایرج کے لیے, تو از اٹ پاسبل کہ مطلب اینڈ ٹائم پہ جب آپ کی انٹری ہونی ہو تو آپ کسی اور کا جوڑا پہن کے جو ہے چلنا شروع ہو جاؤ؟ کہیں ایک دو میں نے ماڈلز ایسی ہیں, میں نام نہیں لوں گی, فرینڈز ہیں, میں ڈسکلوز نہ کروں کہ ان کا ساتھ ہوا ہے ایسے, کبھی ایسا آپ کے اس میں؟ نہیں, وی بین ویری لکی دیٹ وے کہ ہماری ٹیم بھی ہوتی ہے بیک اسٹیج, اور تھوڑا خیال آپ کو خود بھی کرنا پڑتا ہے. دیکھو ایوری گارمنٹ از لیبلڈ, اور اس کے ساتھ ہر ماڈل کا ایک اسسٹنٹ ہوتا ہے جس کو بہت پہلے ہینڈ اوور آؤٹ فٹ کر دیے جاتے ہیں, فٹنگز ہو جاتی ہیں اس سے پہلے سب کچھ. مطلب آئی ایم ویری سرپرائزڈ کہ آپ یہ کہہ رہے ہو بیکاز میرے سامنے نہیں ہوا کبھی. میں آپ کو نام بتاؤں گی, آف ایئر بتاؤں گی, آن ایئر والی باتیں نہیں ہیں یہ, آف ایئر والی ہے. اچھا عید آ رہی ہے, عید پہ کیا کیا کچھ پہنا جا سکتا ہے؟ اف توبہ, مسئلے کپڑوں کے, بکرے سے زیادہ تو کپڑوں کے مسئلے ہوتے ہیں. بھائی یہ تو اتنا اچھا موسم ہے, اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. بھائی آپ نے اتنا فیشن, مطلب آپ نے تو 10 بندوں کے تو جوڑے کے برابر ایک جوڑا آپ نے بنانا ہوتا ہے, اتنے کھلے کھلے کپڑے لمبے لمبے, تو کہاں جائے بندہ؟ اچھا نکی نینا نے سلویٹ تھوڑا سا چینج کر دیا. فیشن ویک پہ ہم نے کافی انٹرسٹنگ ایک سلویٹ نیا دیا ہے, and we've introduced that and it was really appreciated by everybody. بڑا انجوائے کیا سب نے اس کو دیکھنا. The lengths have gone a little shorter and the volume has gone totally. ایکسلنٹ, تھینک یو, میری کوئی دعا کام آ گئی ہے. سو لینتھ آہستہ آہستہ کم ہوتی جائے. اور ہم نے ورکڈ پینٹس کی ہیں اس دفعہ, ورکڈ پینٹس کا بھی سلویٹ چینج کیا ہے, سگریٹ پینٹس اور ٹائٹ پینٹس انٹروڈیوس کی ہیں. اسٹریٹ fitted. Okay. It's more like a lot of people thought it was chudidar, but it wasn't chudidar. It was tight sort of, straight but not tight. Yeah. Okay. لیکن میں ایک بات اپنے دیکھنے والوں کو کہنا چاہوں گی کہ ڈونٹ پینک. اگر فیشن چینج ہو بھی رہا ہے تو آپ کے پرانے کپڑے ضائع نہیں جائیں گے. چھوٹے کینچی سے کاٹ لو آرام سے. نہیں, وہ اس کے علاوہ لوگ ایک دم سے گھبرا جاتے ہیں کہ فیشن بدل رہا ہے, لینتھ شارٹ ہو گیا, اب ہم کیا کریں. سو یو کین اف یو ویئر اینی تھنگ ود اسٹائل, اس کو آپ وہ آؤٹ آف فیشن نہیں ہوتے. یو کین کیپ آن ویئرنگ یور اولڈ کلوتھز. اچھا خواتین نہیں پریشان ہوتی, آدمی پریشان ہوتے, جیب تو ان کی خالی ہوتی ہے. خواتین کو گئے وہ تو خوش ہوئیں گی فیشن آئے تو نئے کپڑوں کا پہننے کا موقع ملے گا. اچھا آپ لوگ اپنے کالج کے زمانے میں کتنی فیشنیبل تھیں, یا ٹام بوائے تھیں, یا کیا تھا؟ اچھا ہم دونوں بالکل اپوزٹ ہمیشہ سے ہیں, میں اور نینا. نینا
for as long as I remember, was always very particular about dressing up and everything. कभी इसको किसी ने नहीं देखा उस तरह. And I've never bothered. And I'm not bothered ever. अच्छा सही. So college के ज़माने में Not anymore. कॉलेज में तो खैर बहुत ही हुलिया खराब होता था मेरा. मेरी दोस्तें मेरी मिन्नतें करती थी कि खुदा के वास्ते अपना हुलिया ठीक कर लो. But I was never bothered. सही. मगर अब थोड़ी मजबूरी भी हो गई है. अब तो वैसे अब you have to be proper if you're fashion designer. अगर आप ना करें. अच्छा जी ब्रेक ले लेते हैं. नीना मैं चाहती हूँ आप इतनी प्यारे कपड़े पहने, मतलब प्यारी सी ब्रेक आप ही के साथ होगी वरना मेरे साथ नहीं हो सकती. कैमरा प्लीज बता दें कौन सा इनका जल्दी से. मलिक साहब हाँ ये लाइट जिसकी ऑन है ब्रेक ले ले. आप देख रहे हैं जागो दुनिया. हम यूं गए और यूं आए स्टाइल के साथ. मैं भी फिर ये स्टाइल सीख लूंगी. आप सब देख रहे हैं जागो दुनिया. आई एम श्योर आप बहुत एंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन अब हमें छोटी सी ब्रेक लेनी है. हम जल्दी से वापस आएंगे, आप कहीं ना जाइएगा. वाह